जिस इदारे के भी हों, उन सब ने अपने बच्चे और अपने तमाशे पहुँचा दिए। जब वो पढ़ेगी ऐसा नहीं होता, मुफ्त में ऐसे नहीं होता। अफगानिस्तान आपके सामने ना उनकी फौज है, ना उनकी फलाना है, ना उनकी फलाना है। उस तरफ लोग इसलिए हमारे भागलों के अलावा कोई उस तरफ नहीं कि बाबा ये भेड़ों का वो है, पीछे पड़ जाए, वो हमसे आबादी में कम है। यही लोग वहाँ रहते हैं। हमने बर्बादी ये पहला ये है, हमने जिसको जल्दी वाहिद मुल्क है जो अपने बच्चों को करप्ट करता है, उनकी फाइल बनाता है, फिर उनको प्रमोट करता है। ये कैसे होगा? दुनिया में ऐसे नहीं होता। दुनिया में बच्चों को ये पढ़ाया जाता है कि बेटा ये तेरा मुल्क है, इस शहर से मोहब्बत, इसके वफादार। यहाँ जाती वफादार, पर मेरे वफादार हो, बाकी जो कुछ करते हो। मैं असेंबली में बार बार कह चुका हूँ, बाद लोग मुझसे नाराज हो जाएंगे। पाकिस्तान में सिंधियों में, सिंध में, पश्तून में, बलूच में, सराइकी में, पंजाबी में ऐसे खानदान मौजूद हैं जो अंग्रेज़ों से लेकर अब तक 1 मिनट के लिए भी इक़्तिदार से बाहर नहीं। क्यों ऐसे हुक्मरान नहीं अभी तक आया कि यार महमूद तुम किस बात की मूली हो? तुम अंग्रेज़ों के साथ भी थे, तुम फिर मोहम्मद अली जिन्ना के साथ भी थे, उनकी जनाजा नहीं उठाई गई थी, आप लियाकत अली के पास भी थे, आप गुलाम अहमद के साथ भी थे, आप फलाने के साथ भी थे, आप अयूब खान के साथ भी थे, आप याया के साथ भी थे। भुट्टो जिस आदमी ने भुट्टो को मारा, आप भुट्टो के साथ भी थे, फिर उसके साथ भी थे, फिर मुशर्रफ के साथ भी थे, फिर अभी तक। ये तुम क्या बनाओ? एवरग्रीन पॉलिटिशियंस हैं। इनको तो उम्र भर के लिए इन पे तो पाबंदी लगानी चाहिए। अच्छा, खानदानों पे बल्कि हिसाब लाओ। अच्छा, आपका एक बहुत बड़ा तजर्बा है सियासी, हमने आज फर्स्ट टाइम सुना है आपकी ज़ुबान से, और यकीनन हमें सियासी नॉलेज भी मिला। लेकिन आप एक सियासी कारकुन रहे, स्ट्रगल की, और आज का जो नौजवान है जिसने अभी 18 साल में जिसने अभी वोट डाला है, पहला वोट डाला है, वो तो पिछले 2 साल 3 साल देकर इस वक्त बिल्कुल मायूस हो चुका है। और सबसे बड़ी मायूसी ये है कि इस्टेब्लिशमेंट है, उसका जो सियासत में किरदार है वो चाहता है ख़त्म हो, लेकिन आज अब तक जो है इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि हमारा किरदार ख़त्म हो। 70 साल का जो कब्ज़ा है वो कायम रहे। तो आपको लगता है कि ये कब्ज़ा ख़त्म होगा जो 70-75 साल से? बात ये मेरे भाई, हमने अपनी तरजीहात वाज़ेह ऐलान करनी होगी। ये मुल्क हमें प्यारा है या अपने मफादात? ये मुल्क की सालमियत हमें प्यारी है या अपने वफादात? ये हमें फैसला करना होगा। हम उसके लश्कर के सिपाही हैं जो इस मुल्क के आइन की पासदारी पे यकीन रखते हैं। आइन होगा तो ये मुल्क चलेगा, आइन होगा, ह्यूमन राइट्स होंगी तो वो चलेगा। एक आदमी, आप जर्नलिस्ट हैं और खुदा आपको और भी तरक्की दे। एक सियाफाम आदमी मारा गया अमेरिका गलत तरीके से, तमाम अमेरिका उमड़ आया एक आदमी पे। हमारे मेरा दोस्त, क्या करूँ स्पीकर साहब, 150 आदमी मारे गए थे कुर्म एजेंसी। ये पार्लियामेंट से बोली, फिर किस लिए ये पार्लियामेंट? बच्चे निकले थे, मुर्दाबाद जिंदाबाद, इमरान को छोड़ो, मुझे छोड़ो, हमारे इमीडिएट वापस कर दो, सीधा गोलियां सर में। आज तक FIR दाखिल नहीं हुई किसी के खिलाफ। इसके जिम्मेवार कौन है? इसके जिम्मेवार ये गवर्नमेंट, इसका वजीर आज़म, इसका वजीर दाखिला और IG इस्लामाबाद। कोई शरीफ आदमी, एक अमेरिका में गोली ट्रम्प के कान से यहाँ गई। विदिन 2 days, इतना बड़ा अमेरिका, इतनी बड़ी आबादी, इतने बड़ी, 2 दिन के अंदर ये भी मालूम हुआ कि हमला किसने करवाया, असला कहाँ से लिया उसने, फलाना कहाँ से लिया, फलाना हुआ। और जो मोहतरमा जिम्मेवार थी उसने उसी दिन इस्तीफा दे CIA की चीफ कि मेरी वजह से यहाँ गाड़ियाँ उलटती हैं, 20-20, 30-30 आदमी मारे जाते हैं, 50-50, न कोई भी इस्तीफा देता है, न कोई माफ़ी मांगता है। यहाँ पे 10 बच्चे मारे हैं, आसमान गिरता अगर ये हुकूमत उन खानदानों से माफ़ी मांगती। आसमान गिरता कि उन खानदानों को कि बाबा हम जिंदा तो नहीं कर सकते, जो गलती हुई नहीं, कोई मरा नहीं, पता नहीं खुद मारे, ये इस तरह चलेगा। ये तो फिर सारे शरीफ आदमी हो गए। हाँ, ये तो फिर सारे शरीफ, तो फिर शरीफों का ये मुल्क कोलैप्स होगा। हम और अपने फिर नए सिरे से, वरना खुदा ना खास वक्त बहुत कम है। अभी बैठे फिर मुज़ाकरात इस बात पे होंगे कि किस किस्म का इलेक्शन कमीशन होना चाहिए, आइन में जो लिखा है उस किस्म। नाम हम नहीं कि फलाने को फलाने को नाम में फिर भैया ये नाम तो फलाने ने दिया था, नहीं। इलेक्शन कमिश्नर फुल्ली जिस तरह हमारे हमसे में होता, इलेक्शन कमीशन हो, मुज़ाकरात इस पे हों सब भाइयों की कि ये हुकूमत 3 या 4 महीने में इंतखाबात कराए, और फिर एक इस या तो यही उमरानी नुमाइंदा, इस पे हम अंगूठा लगाएं, खुदा को वज़ीर नाज़िर का कहें कि आज के बाद आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, आइन की स्पिरिट के मुताबिक। अभी ये जो लगे हुए हैं, अदलिया के पर काट रहे हैं, अखबारों के पर काट रहे हैं, सियासियों को फलाना कर रहे हैं, क्या कर रहे हो? क्या 21वीं सदी में पागल हो गए हो? भागा हुआ आदमी जो गलत
قابض آدمی جو خود قابض کہیں بھی ان کو سزا ہو جائے. آج شاید عمران خان نے کہا ہے, وہ قید ہے, اس کو غصہ بھی ہوگا کہ ان پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. آرٹیکل 6 کیا کہتے ہیں؟ وہ تو یہی کہتے ہیں جو بھی آئین کو اسے کھلواڑ کرے گا, جو آئین کو یہ کرے گا, جو آئین کو وہ کرے گا, جو آئین کا وہ کرے گا, اور جو لوگ ان کا ساتھ دیں گے سب پہ. ابھی ساتھ دینے والے تو ہم بڑے کم لوگ ہیں, ساتھ دینے والے ہم بڑے کم لوگ ہیں جو ہم کا ساتھ نہیں دے رہے. پنجاب میں ہزاروں لاکھوں لوگ اس غلط حکومت کا ساتھ دے رہے ہیں, تو جو آئین کی وہ کر رہے ہیں. جو جج صحیح بات کرتا ہے اس کو پروموشن نہ دو, اس کو آگے مت دو, پروسیڈ. پھر بات یہ ہے ہمیں جس قرآن کریم تو نہیں کہتا, حدیث ہے کہ جس ایک مومن اگر کسی اس سے ایک دفعہ ڈسا جائے دوسری دفعہ وہ نہیں کرتا. نواز شریف نے غلط کیا, جنرلوں کو سپرسیڈ کیا, انہوں نے فلانے نے سپرسیڈ کیا, فلانے. بابا یہ سپرسیڈ کرنا, پروموٹ کرنا, فلانا, اس تو مجموعی طور پہ آئین میں یہ ہونا چاہیے کوئی بھی آدمی, نہ فوجوں میں, نہ ڈاکٹروں میں, نہ فلانا میں, نہ فلانا میں, انڈسپنسیبل کوئی نہیں ہوتا. بس جس نے خدمت کی 60 سال 65 سال جو بھی رکھتے ہیں, بس گڈ بائی, نو پروموشن. وہاں ہوگا اگر مشورے کی ضرورت ہے, جی فلانا ڈاکٹر بڑا چلا کرے, بلاؤ. ابھی اس کو پروموشن نیچے سے لوگوں کی ساری بربادی ہو جائے گی. یہ جی بسم اللہ. آپ کو 2025 میں عمران خان باہر آتا ہوا نظر آ رہا جیل سے؟ عمران خان مجھے 2025 میں تو ایمانداری سے بار بار یہ کہتا ہوں, لوگوں کو غصہ بھی ہوگا, میں تو کہتا ہوں جب بھی میں اس قسم کی الٹی پلٹی باتیں کرتا ہوں, میں کہتا ہوں خدا کو مانو, اس کو ایک ڈوبتے جہاز کی طرف سے SOS پیغام سمجھو. اگر ہم پاکستان کو ایک کمرہ سمجھو, ایک تو ہم الزامات لگاتے ہیں فلانے نے یہ کیا, ہندوستان نے کیا, یہ بھی کمزوری کی بات ہے. اگر کوئی آپ کا مخالف ہے وہ آپ پہ رحم کیوں کرے, یہ بھی الزامات. فلانے نے یہ کہ فلانے کو آپ موقع کیوں دیتے ہیں, آپ اس آدمی کو, اس بچے کو تنگ کیوں کرتے ہیں کہ کسی سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اگر اس کو ہمیں کمرہ سمجھیں, بالکل اس کی دیواریں ہم نے اپنی بدکاریوں, رشوت خوریوں, بد کرداریوں سے پھونک لی. یہ جو پلرز ہیں ان کو چھاٹ دیا گیا. اب اس کے 2 راستے ہیں. اگر ہم نے عقل کے ناخن نہ لیے, یہ بیٹھ جائے گا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ بیٹھ کے اس کی تشکیل نو کی جائے, نئے سرے سے, اچھے بنیادوں, نیا پاکستان. یہ خان صاحب جو آئیڈیل بات آپ کر رہے ہیں نا, آئیڈیل کہا کہ دنیا کر رہی ہے, وہ تو بڑی اچھی ہے, سننے میں ہونا ایسے چاہیے. لیکن جو اس وقت پریکٹیکل سچویشن ہے, 26ویں آئینی ترمیم ہے, دھڑا دھڑ جج بھرتی ہو رہے ہیں, دوسری طرف پیکا آرڈیننس آیا ہے, زبان اب ہمارے لیے ڈیجیٹل میڈیا کے دوستوں کے لیے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ہم کیا بات پہنچائیں کیا نہیں پہنچائیں. سیاسی جماعتیں اس طریقے سے اتحاد بھی مضبوط نہیں ہو رہا آپ کا, اور خفیہ طور پہ جو ملاقاتیں ہیں وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ آپ ہمیشہ جب بھی موقع ملتا ہے سیاستدان کرتے آئے ہیں. جیسے آپ نے مولانا صاحب کے دھرنے کا ذکر کیا, اور PTI پر بھی یہ بات ہوتی ہے. تو اب اس وقت جو ہے نا وہ آپ سمجھیں کہ جو حالات ہیں فوری طور پہ کیا اقدامات جو ہے وہ کرنے چاہیے جب آئین ہے صحیح اس وقت ملک میں. بات یہ ہے کہ آئیڈیل تب ہوتی ہے کہ اس کا وجود نہ ہو. ہمارے ہمسائے ہم سے زیادہ زبانیں وہاں بول جاتی ہیں, ہم سے بعض اسٹیٹس میں ہم سے زیادہ غربت ہے, زیادہ بربادی کیا تک غربت بھی ہے, ہم سے زیادہ خطرناک بڑی فوج ہے. یعنی وہاں ہاؤ ڈڈ دے مینیج, انہوں نے کیسے مینیج کیا ہوا. ایک تو یہ آئیڈیل تو ایک دیومالائی کہانیاں نہیں ہیں, دنیا میں ہو رہا ہے. دنیا میں ہماری افواج سے مضبوط فوج امریکہ کی ہے, ہماری دنیا کے افواج بھی ہیں, اسٹیبلشمنٹ بھی ہیں, لیکن بات چل رہی ہے, ان کی بات مانی جاتی ہے. یہ نہیں کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ ان کے کان میں نہیں کہتی ہوگی کہ جی ٹرمپ صاحب اولاد کوئی چائنا یہ کر رہا ہے, فرانس یہ کر رہا ہے, اٹلی یہ کر رہا ہے, فلانا ہے. آپ بھی بسم اللہ کریں, یہ کریں, ہمیں بتائیں. یہاں تو ہم سے زیادہ وہ بنیادوں پہ کلاڑے چلا رہے ہیں یار لوگ. کیا میں آپ ہمیں بڑے عزیز ہوں گے, میں وہ آدمی بھی نہیں ہوں, لوگ وہ کرتے ہیں. میں معافی چاہتا ہوں, اسود حال ہمارے جو لوگ ہیں, چاہے